अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी मैंने जो है ये वर्ब के 14 पैटर्न जो है माजी के 14 पैटर्न पास्ट टेंस के मुकम्मल जो है वो एक एक करके बहुत तफसील के साथ में वीडियोज़ के ज़रिए और इमेज के ज़रिए मैंने पहुंचा दिए हैं आप लोगों तक। और अब इसके मुतालिक हमने कुछ और चीज़ें देखनी हैं। ये जैसे कि ये वर्ब है ज़हाबा, मैं एक ही वर्ब को लेकर के मैं चला हूँ ताकि हम इसको जो है अच्छी तरह समझ लें। दूसरी वर्ब अगर आएगी तो उसमें कुछ कंफ्यूजन हो सकता है, इसलिए मैंने एक ही लफ्ज़ को लेकर के, एक ही वर्ब को लेकर के इसके सारे पैटर्न और इसके मुतालिक जो है दूसरी चीज़ें जो है वो समझाने की कोशिश की है। अब देखिए ये ज़हाबा है, इसमें हम इसका जो तर्जुमा करते हैं उर्दू में करेंगे, यानी कि वो गया, वो गया। इसको हिंदी में हम कहेंगे वो गया। अब ये हमारा हिंदी और उर्दू में जो है गया के साथ में हमारा लगा है ये ज़मीर वो गया, यहाँ पे भी लगा है वो गया। और ये जो है अरबी का जो वर्ब है ये इसमें वो लगाने की ज़रूरत नहीं है, वो के लिए कोई लफ्ज़ लाने की ज़रूरत नहीं, हालांकि अरबी में है वो के लिए लफ्ज़, हुआ, हुमा, हम वगैरह हैं। लेकिन यहाँ जो है ये पैटर्न जो है वर्ब का ये उसी के लिए बना होता है जो मसलन ये थर्ड पर्सन के लिए है, थर्ड पर्सन सिंगल के लिए है, तो थर्ड पर्सन सिंगल मेल के लिए है, तो ये पैटर्न फिक्स उसी के लिए है, इसलिए इसमें वो लगाने की ज़रूरत नहीं है, इसका तर्जुमा ही वो गया लिखा जाएगा। लेकिन ये है ज़मीर के साथ में, यानी कि प्रोनाउन इसके साथ में है, जो प्रोनाउन इसके साथ शामिल है, प्रोनाउन शामिल है। लेकिन अगर आए प्रॉपर नाउन आ जाए, अगर इसमें अलम आए, कोई इसम इसके साथ में आ जाए, इसमें जो है इसमें ज़ाहिर इसके साथ में आ जाए, तो उसको हम किस तरह से बनाएंगे। अब ये तो हो गया वो गया। अगर हमने बोलना है खालिद गया, हमने जो है हमने मिसाल के तौर पर हमने जुमला बनाना है खालिद, खालिद गया। अब इसमें जो है नाम आ गया, इसमें एक नाम जो है प्रॉपर नाउन आ गया, जिसको हम कहेंगे इसमें अलम, किसी का नाम। अब इसको किस तरह से जो है इसके इस वर्ब को हमने इसमें इस्तेमाल करना है, वो गया के लिए हमने किस तरह इस्तेमाल करना है, आज हमने ये देखना है। तो ये ज़हाबा, इसके लिए इसमें चाहे ये दो आए या तीन आए, एक इस बात को ध्यान में रखना है कि चाहे दो नाम आए या तीन नाम आए, इसके लिए सिर्फ इस्तेमाल होगा वाहिद का, यानी सिंगल का पैटर्न ही इस्तेमाल होगा। जब नाम आ जाएगा हमारे पास, जब कोई नाम हमारे पास आएगा तो जुमले के अंदर नाम का जब इस्तेमाल होगा तो हम उसको उसमें सिर्फ एक ही पैटर्न जो है वो सिंगल का पैटर्न, इसमें डबल या प्लूरल वगैरह का इस्तेमाल इसमें नहीं होगा। या फीमेल के लिए होगा तो फीमेल का सिंगल पैटर्न, फीमेल का जो सिंगल पैटर्न है जहाबत, जहाबत इस्तेमाल होगा फीमेल का, और या मेल के लिए होगा जहाबा इस्तेमाल होगा। मसलन यहाँ पर यह है खालिद गया, तो यहाँ ये लिखा जाएगा जहाबा। पहले इसमें एक चीज़ इसमें ये देखनी है कि जहाबा इसका ज़हाबा ये पहले इस्तेमाल होगा वर्ब, और जो नाम आएगा वो बाद में आएगा। उर्दू में और हिंदी में आएगा जो पहले, इसमें पहले नाम आता है। हिंदी में भी मैं लिख रहा हूँ साथ साथ, क्योंकि मेरा जो फोकस है वो उन लोगों की तरफ है जो स्कूल से पढ़े होते हैं और जिन्होंने कुरान पाक पढ़ा होता है। क्योंकि हमारे यहाँ बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो जिन्होंने स्कूल से तालीम हासिल की होती है और सिर्फ कुरान पाक नाजरा पढ़ा हुआ होता है। ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जो स्कूल से तालीम हासिल करते हैं, दीनी तालीम हासिल करने के लिए नहीं जाते मदरसे में, लेकिन वो भी जो है सोचते हैं कि कुरान पाक तो नाजरा पढ़ ही लें। तो इस तरह के लोग बहुत सारे हैं हमारे माशरे में। मैं इस उसको जहन में रख करके ये वीडियोस बना रहा हूँ, इसलिए मैं साथ में जो है हिंदी का इस्तेमाल कर रहा हूँ, ताकि वो उर्दू जिनको पढ़ने में दिक्कत हो वो इसको अच्छी तरह से समझ लें। तो यहाँ पर जो है ये ज़हाबा के बाद आएगा खालिदुन। खालिदुन अरबी में जो है
اسم کے ساتھ جو اسم علم ہوگا اس پر جب اس کو ہم حالت رفع میں ہوگا تو اس کے اوپر دو پیش کی تنوین آئے گی. دو پیش کی تنوین یہی اسم کی پہچان ہے. میں نے اسم کے جو ہے پورے امیجز بنا کر کے میں نے PDF کی شکل میں نے ڈالے ہیں اپنے گروپس وغیرہ میں اور فیس بک پر بھی. تو جو حضرات اسم کے بارے میں پڑھنا چاہتے ہیں پہلے وہ اسم کو اچھی طرح سے سمجھ لیں. اسم جب آئے گا اور جو اسم علم ہوگا, اسم علم کے ساتھ میں الف لام نہیں لگے گا, وہ صرف اسی حالت میں آئے گا. حالت رفع میں بھی ہوگا تو وہ تنوین کی حالت میں آئے گا. اور یہ جو ہے یہ فاعل ہے. اس میں یہاں پر جو ہے فاعل تھا, یہ ضمیر فاعل تھا, یعنی کام کرنے والا جس کو ہم کہتے ہیں وہ, یہ کام کرنے والا ہے وہ, اور یہ ہے ورب اس میں گیا. یعنی کہ فاعل جو ہے اس میں وہ تھا لیکن اب یہاں فاعل جو ہے نام آ گیا ہے. تو یہاں پر جو ہے یہ ذہبہ پہلے آئے گا اور اس کے بعد میں آئے گا خالدن. خالدن یعنی کہ یہ فاعل ہے, یہ فاعل ہے اور یہ ورب ہے. یہ کام کرنے والا ہے. فاعل جس کو ہم کہیں گے سبجیکٹ, فاعل یا ہندی میں کہہ دیتے ہیں کرتا, کام کرنے والا. اور یہ ہو گیا ورب ذہبہ. اسی طرح سے اگر فیمیل کے لیے استعمال کیا جائے گا تو وہاں پر یہ استعمال ہوگا دوسرا اس کا فیمیل کا صیغہ ذہبت. ذہبت تو کوئی فیمیل نام اگر ہم دیں گے مثلا عائشہ, عائشہ تو عربی میں جو ہے یہ عائشہ تو پڑھا جائے گا. عائشہ تو, عائشہ تو یہ فیمیل نام ہوگا. ذہبت عائشہ تو یہ ہو گیا خالد گیا. خالد گیا. میں لکھتا ہوں خالد گیا, اس کو ہم ہندی میں لکھیں گے خالد گیا. ذہبہ خالدن. اور یہ ہو گیا فیمیل کے لیے ہو گیا عائشہ گئی. عائشہ گئی. یہ اس طرح سے استعمال ہوگا نام کے ساتھ میں. اور اس کے ہم اور بھی اس کے کچھ اور بھی رولس آئیں گے, وہ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں بنائیں گے, کیونکہ ہمیں شارٹ ویڈیو بنانی ہوتی ہے جو کہ اس کو ہم واٹس ایپ وغیرہ پہ اپلوڈ کر سکیں. اس لیے جو ہے اس کو ہم تھوڑا تھوڑا لے کر چل رہے ہیں اور پھر سیکھنے میں آسان رہے اور وقت زیادہ نہ لگے. جو بھی بھائی سیکھنا چاہیں وہ آسانی سے جو ہے سمجھ لیں. اس لیے ہم اس کو چھوٹا چھوٹا تھوڑا تھوڑا سبق لے کر کے چل رہے ہیں. اب یہ اس کو ہم نے دیکھ لینا کہ نام کے ساتھ کس طرح استعمال ہونا ہے. یہ ذہبہ تو خالی ہو گیا, وہ گیا. لیکن جب کوئی نام آئے گا تو اس کا نام جو ہے وہ بعد میں آئے گا. اس میں عربی زبان کے اندر پہلے ورب آئے گا اور فاعل جو ہے وہ بعد میں آئے گا. جو نام ہوگا وہ بعد میں آئے گا. جہاں بھی کوئی آئے گا, چاہے دو ہوں چاہے تین ہوں, اگر دو ہوں ذہبہ ذہبہ خالدن و حامدن و حامدن. تو یہاں پر جو ہے اگر دو بھی ہوں گے تو دو کے لیے بھی سنگل ہی کا پیٹرن استعمال ہوگا جب نام ہوں گے, کیونکہ یہ ہو گیا یہاں پر یہ واو عطف لگا کر کے عربی زبان کے اندر اس کے ساتھ جوڑ دیا جاتا ہے. نام بعد میں آئے گا. ذہبہ خالدن, خالد گیا اور حامد گیا, اور حامد گیا. تو یہ اس طرح سے جو ہے عربی میں اس کا ترجمہ بنتا ہے. یعنی کہ اس کو ہم کہیں گے جس طرح سے عربی میں ہم اس کو اس طرح سے بولیں گے خالد گیا اور حامد, اور حامد. تو یہ اس لیے اس کے ساتھ میں سنگل ہی کا پیٹرن استعمال ہوتا ہے. ہم اگر اس کو ہندی میں کہیں گے تو ہم کہیں گے خالد اور حامد گئے. وہاں پر ہم کیا کریں گے, ہم اس کے لیے بہو وچن جس کو پلیورل کہتے ہیں وہ استعمال کریں گے. لیکن یہاں پر عربی میں دو کے لیے بھی اور تین کے لیے بھی استعمال ہوگا سنگل ہی, کیونکہ واو لگا کر کے ان کے ساتھ جوڑ دیا جائے گا. امید ہے انشاءاللہ سمجھ میں آ گیا ہوگا, اور ہم اس کو جو ہے آگے باقی کے سبق اس کو اسی طرح سے تھوڑے تھوڑے کر کے انشاءاللہ چلائیں گے, اور باقی آپ کا شوق اور آپ کا جذبہ انشاءاللہ کام آئے گا.